नूली के एमएनए मलिक अफजल खोखर और एमपीए मलिक सैफुल मलूक खोखर चौहटाउन खोखर पैलेस पर बड़ी कार्रवाई। पुलिस और इदारों की बड़ी तादाद की ऑपरेशन कार्रवाइयां जारी। खोखर पैलेस की चार दीवारी गिरा दी गई। जराये के मुताबिक घर पर कोई अहम और जिम्मेदार शख्स मौजूद नहीं। जराये के मुताबिक 1000 पुलिस मुलाजमीन जिसमें सिपाही DIG तक ऑफिसर मौजूद हैं और LTA और TMA एंटी करप्शन के भी आला अफसरान और दीगर इदारों के मुलाजमीन मौका पर मौजूद। विहाड़ी में थाना मतरू की कांस्टेबल कावर ड्यूटी से घर जाते हुए एक्सीडेंट से शदीद जख्मी हो गया। मरकजी अंजुमन ताजरान के सीनियर नायब सदर मियां साजिद आसिफ, जनरल सेक्रेटरी राव खलील अहमद जज्बा खैरसुगाली के तहत अयादत के लिए हॉस्पिटल पहुंच गए है, जहां वही लोग अच्छे आते हैं जो काम दूसरों के। आज विहाड़ी की मरकजी अंजुमन ताजरान बन गई एहसास और मोहब्बत का पैगाम। ट्रैक्टर ट्रॉली से जख्मी होने वाले पुलिस कांस्टेबल कावर की अयादत के लिए हॉस्पिटल पहुंच गए। मरकजी अंजुमन ताजरान के सीनियर सदर मियां साजिद आसिफ ने कहा कि जिस तरह पुलिस मुलाजमीन दिन रात हमारे माल और जान की हिफाजत के लिए हरदम तैयार रहते हैं, अपनी जान की परवाह किए बगैर कम्युनिटी और ताजरों के जान और माल की हिफाजत को अपना अव्वलीन फर्ज समझते हैं। हमें भी चाहिए कि अगर वो किसी वक्त तकलीफ में हों तो हमें भी इनका ख्याल रखना चाहिए। ओगाड़ा आज मौलाना खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह का बेटा मौलाना हाफिज साद हुसैन रिजवी ओगाड़ा पहुंचे। राना मोहम्मद साजिद, राना मोहम्मद माजिद एंड ब्रादर्स साजिद ज्वेलर्स वाले की दावत पर मौलाना हाफिज साद हुसैन रिजवी ओगाड़ा तशरीफ लाए। ओगाड़ा बाईपास पर राना ब्रादर्स और ओगाड़ा के लोगों की कसीर तादाद ने इस्तकबाल किया। इस्तकबालिया में ताजुर बरादरी, उलमाए हजरात और शहर के मुअज़्ज़िज़ीन ने सराफा बरादरी के साथ साथ वकास असगर चौहान चेयरमैन सराफा बाजार ने इस्तकबाल किया। मौलाना हाफिज साद हुसैन रिजवी ने दरबार शरीफ, आस्ताना आलिया, करमावाली शरीफ पर हाजिरी दी और फतेह टाउन ओगाड़ा में राना साजिद और राना माजिद के घर तशरीफ लेकर आए। 23 जनवरी 2021 सऊदी अरब के शहर रियाद की एयरपोर्ट पर PIA का एक और तैयारा रोक लिया गया और इब्तदाई मालूमात के मुताबिक एयरपोर्ट पर फ़िज़ाई ऑपरेशन मुअत्तल होने के सबब PIA की परवाज़ को उड़ान भरने की इजाज़त नहीं दी गई। ताहम मुसाफरों में अदम यकीनी पाई जा रही है। तफसीलात के मुताबिक सऊदी अरब के शहर रियाद एयरपोर्ट पर अंदरूनी और बैरून मुल्क जाने वाली परवाज़ों के लिए फ़ज़ाई ऑपरेशन नामालूम वजूहात की बिना पर मुअत्तल कर दिया गया। मुअत्तल फ़िज़ाई ऑपरेशन के सबब PIA की परवाज़ भी पाकिस्तान रवाना न हो सकी। PIA की रियाद से पेशावर जाने वाली परवाज़ को रोक दिया गया और उड़ान भरने की इजाज़त नहीं दी गई। मुसाफिरों को तैयारे की बजाय एयरपोर्ट के लाउंज में बिठाया गया और रवानगी की मुंतज़िर पाकिस्तानी एयरलाइंस में कौमी एयरलाइन के अलावा एयर ब्लू भी शामिल। ज़राए का कहना है कि एयरपोर्ट पर फ़िज़ाई ऑपरेशन मुबैना तौर पर सिक्योरिटी वजूहात के बायस मुअत्तल किया गया है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून गल्फ जोन के सदर चौधरी एहसानुल हक बाजवा की हदायत पर PTM की हमायत में दारुल हुकूमत रियाद सेशन की कोर कमेटी के ज़ेर तमाम 5 मुख्तलिफ मकामात पर वर्कर्स कन्वेंशन का इनेकाद किया गया, जिसमें कारकुनों और ओहदेदारान ने भरपूर शिरकत की। तकरीब में टेलीफोनिक खिताब में सहाफ़ियों से बातचीत करते हुए गल्फ जोन के सदर एहसानुल हक बाजवा ने कहा कि PTM तहरीक पाकिस्तान मुल्क में मुस्बत तब्दीली, आइन और पार्लियामेंट की बालादस्ती का पेशखेमा साबित होगी। इन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग नून अवाम की आवाज़ है। आज मुल्क के अवाम मुस्लिम लीग नून में अपना मुस्तकबिल तलाश कर रहे हैं। सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाद पर सेंचर को दागा जाने वाला हूसी मलेशिया का फ़िज़ाई हदफ नाकाम बना दिया गया। सऊदी फ़ज़ाइया ने कुछ देर कबल हूसियों की तरफ से रियाद को निशाना बनाने की कोशिश नाकाम बना दी। सोशल मीडिया सार्फिन ने रियाद की फ़िज़ाओं में होने वाले धमाके की वीडियो शेयर की है, जबकि अमरीकी खबर रसा एजेंसी एसोसिएटेड भी का हवाला देते हुए कहा कि हुक्काम ने हमले की तस्दीक की है। सऊदी मीडिया दूसरी जानब यमन के हूसी बागियों ने फौरी तौर पर रियाद पर हमले का एतराफ़ नहीं किया। विहाड़ी में बनी एक और हवा की बेटी 62 सरकारी अफीसर के मुलाजिम की हवस का निशाना। वक़ुआ को 14 रोज गुजरने के बावजूद ताहाल मुकदमा दर्ज न हो सका। पुलिस कार्रवाई से गुरेज़ां, गरीब लड़की की अपनी मां के हमरा इंसाफ की अपील। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार से नोटिस लेने का मुतालिबा। तब्दीली सरकार तो आ गई लेकिन थाना कल्चर में तब्दीली ना आ सकी। आम आदमी इंसाफ के लिए आज भी दरबदर। विहाड़ी के गरीब खानदान को
کورونا میں غربت کے باعث راشن لینا مہنگا پڑ گیا۔ ڈیو فائنانس کا ڈرائیور ہوا کی بیٹی کو بے آبرو کرتا رہا۔ تھانہ سٹی کی حدود 911 WB کی رہائشی کنیز فاطمہ نے بتایا کہ کورونا کے باعث ان کے گھر میں غربت کے ڈیرے تھے اور راشن لینے کے لیے اپنی والدہ کے ہمراہ DC آفس راشن لینے گئی، جہاں ڈیو فائنانس مظفر علی خان کا ڈرائیور محمد وسیم انہیں ملا، جس نے راشن دینے کے بہانے اسے گھر گھس کر زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا۔ اس کا ساتھی ممتاز بھی اس کے ہمراہ تھا۔ اس نے مزاحم پر اسے تشدد کا نشانہ بھی بنایا اور تھپڑ مارے اور زبردستی زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا۔ کنیز فاطمہ نے بتایا کہ میں نے درخواست لے کر تھانہ سٹی گئی، لیکن وہاں پر بھی میری سنوائی نہ ہو سکی۔ بعد ازاں میڈیکل کے حصول کے لیے عدالت سے رجوع کیا۔ عدالت کے حکم پر اس کا طبی معائنہ کیا گیا، جس پر محمد وسیم کی جانب سے دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ وزیر ریلوے اعظم خان سواتی کی داتا دربار میں حاضری۔ اعظم خان سواتی نے مزار شریف پر پھولوں کی چادر چڑھائی، فاتح خانے کی۔ وفاقی وزیر ریلوے نے جامعہ مسجد داتا دربار میں نوافل ادا کیے اور ملکی سلامتی استحکام کے لیے خصوصی دعائیں بھی کی۔ مینیجر داتا دربار شیخ جمیل بھی وفاقی وزیر ریلوے کے ہمراہ تھے۔ پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما عاصم مغل کی کارکنوں کے ہمراہ واسا ہیڈ آفس آمد۔ وائس چیئرمین واسا شیخ امتیاز کو ڈپٹی جنرل سیکرٹری سینٹرل پنجاب اور ممبر گڈ گورننس باڈی پنجاب ہاؤسنگ اینڈ ٹاؤن پلاننگ ایجنسی بننے پر مبارکباد پیش کی۔ اس موقع پر چیئرمین عوامی ہیلپ لائن اعجاز یوسف زئی اور سینئر رہنما پاکستان تحریک انصاف ظفر اسلم خان نے شیخ امتیاز کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ کروڑوں اربوں روپے کی مراد پولیس کے رویے تبدیل نہ کر سکی۔ پولیس اہلکاران ملزم کو رکشے پر بٹھا کر لے گئے، رسی جل گئی پر بل نہ گیا۔ IG کے پولیس اصلاحات کے دعوے ہوا ہو گئے۔ اربوں روپے مالک کی گاڑیاں حوالگی کے باوجود پنجاب پولیس نے روش تبدیل نہ کی۔ کروڑوں روپے فنڈز اربوں روپے کی مراد کے باوجود بہاڑی پولیس اہلکاران ملزم کو رکشوں پر بٹھا کر لے جانے لگے۔ ASI اور کانسٹیبل ملزم کو ہتھکڑیاں لگا کر رکشے پر بٹھا کر لے گئے۔ واضح رہے کہ چند روز قبل بہاڑی پولیس کو مزید کروڑوں روپے مالیت نئی گاڑیاں فراہم کی گئی تھی، لیکن اس باوجود بھی پولیس رویے میں تبدیلی نہ سکی۔ ناروال میں بڑھتی ہوئی چوری کی وارداتیں نہ تھم سکیں، شہری لاکھوں روپے سے محروم ہو گئے۔ ناروال میں پھر انوکھی واردات، چوروں نے فوتگی والے گھر کو بھی نہ بخشا۔ 2 تولے طلائی زیورات، 30,000 روپے نقدی لے اڑے۔ تانا رایا خاص کا علاقہ چوروں کے لیے فورٹ بن گیا۔ ڈیرین والا میں پھر انوکھی واردات، ساتھ والے بھائی کے گھر والد کی فوتگی پر جانا مہنگا پڑ گیا۔ چوروں نے موقع ہاتھ سے نہ جانے دیا، گھر کے تالے کاٹ کر 2 تولے طلائی زیورات اور 30,000 روپے لے کر رفو چکر ہو گئے۔ یہی نہیں، ظلم کی انتہا دیکھیں، چوروں نے جاتے ہوئے چھوٹے بچوں کے گلوں کو بھی نہ بخشا، بچوں کے گلوں کا بھی صفایا کر لے گئے۔ واردات کا پتہ چلتے ہی گھر والوں نے 15 پر کال کی، پولیس کو اطلاع دی۔ شہری علاقوں میں ڈکیتیوں اور چوریوں کی بڑھتی ہوئی وارداتوں پر سراپا احتجاج۔ موسمی صورتحال کے مطابق آزاد کشمیر کے پہاڑوں پر ایک بار پھر سے برفباری کا سلسلہ جاری۔ لیپا سیکٹر، ریشیا، لمنیا، چگوٹھی، نیلم، کیل شاردہ، تاؤ بٹ، 8 مقام، کنڈل شاہی اور متعدد مقامات برف کی لپیٹ میں۔ مظفر آباد کو ملانے والی سڑکوں پر پھسلن، برفباری کی وجہ سے سردی کی شدت میں اضافہ۔ لیپا سیکٹر کی جانب سے سفر کرنے والے مسافروں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت جاری، اور موجودہ برف سنو سلائیڈنگ کا خدشہ ہے، عوام غیر ضروری سفر سے اجتناب کریں۔ ایئر لائنز اپنی جانی، مزید تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے آج کا پاکستان نیوز۔